अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर तहरीम जावेद और आप देख रहे हैं डॉक्टर तहरीम व्लॉग्स। आज के इस व्लॉग में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मंशूर जो जारी किया गया है बैरिस्टर गौहर खान की तरफ से, और इसके अलावा जो रैलियां निकाली गई हैं मुर्शद की कॉल पर पूरे पाकिस्तान में, उनके हवाले से कुछ बात करते हैं। कितने लोग थे, कितनी गिरफ्तारियां हुई, क्या फायदा होगा इसका, क्या नुकसान होगा इसका, इसके बारे में कुछ बात करते हैं। सिंध के हवाले से आज बात करेंगे जरा तफसील से। मौलाना फजलुर रहमान ने सिंध के हवाले से कुछ बयानात दिए हैं। इसके अलावा MQM पाकिस्तान के रऊफ सदीकी साहब, उन्होंने भी कुछ गौहर अफशानी फरमाई है सिंध के बारे में, कराची के बारे में, उसके बारे में कुछ तफसील से इंतखाबी सूरत हाल के हवाले से बात करते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बात कर लेते हैं। वैसे तो ये 9 मई के वाकयात के बाद ये पहला बेसिकली पावर शो था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और 9 मई के बाद ये पहली कॉल दी गई थी इमरान खान की तरफ से, और मुल्क के बहुत सारे इलाकों में लोग निकले भी। इसमें कोई इस बात में शक नहीं है कि लोग निकले। ये आखिर ये 22-23 करोड़ लोगों का मुल्क है, बहुत बड़ा मुल्क है, और इसमें हर जमात का, देखें जितनी भी पाकिस्तान में जमातें हैं उन सब के उनकी फॉलोइंग ऑब्वियसली मौजूद है। कितनी है, ज्यादा है, कम है, ये एक डिबेटेबल बात है। तो बहरहाल लोग निकले, और कराची में क्लिफ्टन में कुछ गैर मामूली बुरे कहें के सीन्स हुए, और उसमें कुछ लोगों को गिरफ्तार करने के अलावा कुछ लोगों ने बेसिकली SHO पर हमला कर दिया। अच्छा जी, उसके बाद जाहिर है फिर वो जो पुलिस वाले थे उन्होंने फिर मारने वाले लोगों को, और ये वीडियोस फिर खैर वायरल होती गई। बहरहाल तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बच्चे अभी तक ये बात नहीं समझ पा रहे, ये नौनहाल, कि ताकत को या कानून को हाथ में लेने से कभी कोई फायदा नहीं होता। 9 मई को जब आप इतने बड़े नंबर्स में अपनी तरफ से निकले थे, तो उसके बाद उसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या हुए थे? उस टाइम तो आप अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को तहस नहस करते जा रहे थे, बट आफ्टर इफेक्ट्स उसके बहुत बुरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सामने आए, इमरान खान के लिए सामने आए। तो ये चीजें माइंड में रखना जरूरी होता है, जहन में रखना जरूरी होता है। अच्छा, इमरान खान साहब की ये जो कॉल थी, उससे इसका एक दूसरा पहलू ये भी है कि इसका फायदा ज्यादा हुआ या नुकसान। तो मेरे ख्याल में नुकसान भी हुआ है इसका, फायदे से ज्यादा नुकसान भी हुआ है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया, और ऑब्वियसली उसके बाद मोमेंटम या मोराल लोगों का डाउन होता है। आगे चलते हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त मैदान में वाहिद सियासी जमात है जो मौजूद है, और पूरे मुल्क में बलोचिस्तान हब में आसिफ अली जरदारी साहब ने जलसा किया, लियारी कराची में आसफा भुट्टो ने रैली निकाली, और इसके अलावा रावलपिंडी लियाकत बाग में जहां शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा को शहीद किया गया था, गोली मारी गई थी उनको, वहां पे बिलावल भुट्टो साहब ने वहां पे एक जलसा किया रावलपिंडी में। और पिछले दिनों जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जलसा हुआ था, उससे बहुत बेहतर तादाद थी। तो ये एक ऐसी जमात है जो फेडरेशन पे यकीन रखती है, और सिंध में बेसिकली जो कौम परस्त जमातें हैं वो पीपल्स पार्टी को गाली देते हैं, और पीपल्स पार्टी को कहते हैं कि ये वफाक की जमात है। और आसिफ अली जरदारी उनको इसलिए बुरा लगता है कि जब बीबी को शहीद किया गया था, उनको मारा गया था, तो उस वक्त पूरा सिंध इस बात में यकसू था कि अब हमें अलहदा हो जाना चाहिए पाकिस्तान से। तो सिर्फ आसिफ अली जरदारी साहब बाहर निकले थे और उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान खपे, कि पाकिस्तान कायम रहेगा, फेडरेशन ये कायम रहेगी, और हमेशा फेडरेशन पे ना सिर्फ बिलीव किया है बल्कि हर जगह उसको मजबूत करने के लिए कोशिश भी की है। 18वीं तरमीम और इस तरह की बाकी चीजों का मकसद ही बेसिकली NFC वार्ड का मकसद ही ये है कि सूबे अपने वसाइल खुद पैदा करें और इस्तेमाल भी करें, और फेडरेशन को, वफाक को कायम रखने के लिए उसको बोझ तस्वुर ना करें। तो बहरहाल देखा देखी अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी अपना मंशूर जारी किया, और PTI ने भी मंशूर जारी किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मंशूर एक ऐसा मंशूर है जिसका ना कोई सर है ना कोई पैर है। अगर तो आप नून लीग के सपोर्टर हैं तो ऑब्वियसली आपको बहुत प्यारा लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन जो सब चीजें उन्होंने कॉपी पेस्ट मारी हैं पीपल्स पार्टी के मंशूर से, उसका कोई ये नहीं बताया कि वो चीजें कहां से आएंगी। जिस तरह बिलावल ने बात की कि हम ये वफाक में जो 17 वजारतें हैं उनको खत्म करेंगे, और वहां से जो फंड्स बचेंगे उनको हम कहां इस्तेमाल करेंगे, ये बात की। इसके अलावा जितने भी, यानी कि उन्होंने फंडिंग की बात की कि हम बिजली को इस तरह करेंगे, हम सोलर पैनल्स पे करेंगे, तो उस सब चीज का उन्होंने एक फ्रेमवर्क दिया। और उसमें जो बात जो मुझे बहुत अपील की वो ये बात थी कि उन्होंने बताया कि जो चीजें हम मुफ्त यूनिट्स की बात कर रहे हैं हमने सिंध में की हैं, जो थर का इलाका है वहां जहां से बिजली और ये कोयला और ये सब चीजें निकाली जा रही हैं, बनाई जा रही हैं, वहां के लोगों को 100 यूनिट दिए भी जा रहे हैं। और जो मैंने 50 लाख घरों की बात की है, तो उनमें से काफी सारे घर, और वर्ल्ड बैंक की मैं रिपोर्ट पढ़ रही थी, उसमें वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में बताया गया कि 3 लाख से ज्यादा घर बन चुके हैं इस वक्त। 3.5 लाख के करीब तकरीबन घर ना सिर्फ बन चुके हैं बल्कि 6 लाख घरों की फंडिंग शुरू हो चुकी है, उन पे काम शुरू हो चुका है।
تو سیلاب سے متاثر ہو جانے والے ایک صوبے کا اتنی جلدی اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جانا ایک بہت بڑا اٹس اے میریکل دنیا کی تاریخ میں. یعنی عالمی مالیاتی ادارے اور جتنی بھی انسانی حقوق کے حوالے سے ادارے ہیں وہ سب اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں. اچھا جی, تو ہم نے ویلاگ کے شروع میں بات کی تھی کہ ہم کچھ بات کریں گے مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے اور رؤف صدیقی, ان دونوں کے حوالے سے. ان کا آج ہم ذکر کیوں کر رہے ہیں؟ ان کا ذکر اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ مولانا فضل الرحمان نے خیبر پختونخوا میں جو دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں, اس کے بعد وہ چاہتے ہیں کہ اب وہ کراچی میں, سندھ میں وہ دودھ اور شہد کی نہریں بہا دیں. سندھ پر اتنی رال کیوں ٹپک رہی ہے؟ کیونکہ سندھ اب سارا کنسٹرکٹ ہو چکا ہے, سیلاب کے بعد ریکنسٹرکٹ ہو چکا ہے. اسی طرح رؤف صدیقی نے بھی یہ بات کی, اس کے بارے میں تو خیر تفصیل سے بات کرتے ہیں. مجھے ایک بات نہیں سمجھ آتی, ایک بات مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ جس طرح ہم پنجاب میں رہتے ہیں اور پنجاب میں نون لیگ یا پی ٹی آئی کی حکمرانی رہی ہے, پی ٹی آئی کی 3 سال اور نون لیگ کی تو پتہ نہیں کب سے, تو ہم کیا بہتر بتا سکتے ہیں کہ پنجابیوں کے کیا حالات ہیں یا پنجاب میں کیا ہو رہا ہے؟ یا کوئی خیبر پختونخوا سے آیا ہوا مولانا فضل الرحمان بتائے گا, یا پنجاب میں رہنے والا شہباز شریف بتائے گا کہ سندھ تباہ ہو گیا. یہ ایک عجیب ہی لاجک ہے. یعنی سندھ میں جہاں لوگ ووٹ دے رہے ہیں اور ہر آنے والی اسمبلی میں پیپلز پارٹی کی سیٹس بڑھ رہی ہیں, وہاں کے لوگ یہ بات نہیں کہتے کہ ہمارے وسائل لوٹ کر کھا گئی پیپلز پارٹی. لیکن جو لوگ پنجاب میں بیٹھے ہیں وہ کہتے ہیں ہائے سندھ رول گیا, سندھ مٹ گیا. لوگوں کے پاس ایک واحد طریقہ ہوتا ہے جمہوریت میں, ووٹ کا حق. اگر لوگوں کو ان کے حقوق نہ ملے اور اگر لوگوں کے ساتھ واقعی اتنی ہی ناانصافی ہو رہی ہو جتنی میڈیا میں بنا کر پیش کی جاتی ہے, تو کیوں تھر سے جہاں پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کی سیٹس وہاں ان کو نہیں ملتی تھی, تو وہاں سے لوگ اب کیوں اسمبلی میں پہنچ رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ؟ تو یہ باتیں ذہن میں رکھنا ضروری ہے اور اپنے ذہن کو بھی استعمال کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. سیلاب جب آیا, اچھا اس میں ایک اور چیز جس پر آپ کو غور کرنے کی ضرورت ہے, سیلاب جب آیا تو جماعت اسلامی نے بھی کہ جی ہم بہت کام کر رہے ہیں, آپ نے میڈیا پہ بھی دیکھا ہوگا, ہم بھی دیکھتے رہے کہ جی بڑا کام ہو رہا ہے سندھ میں سیلاب آنے کے بعد جماعت اسلامی کی طرف سے. لیکن جب بلدیاتی الیکشن ہوئے تو سندھ کی سوائے کراچی, صرف کراچی اور اس کے بعد تھوڑی کچھ سیٹس حیدرآباد, جماعت اسلامی کا کہیں کوئی وجود نہیں تھا پورے سندھ میں. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ صرف ہوائی فائرنگ ہوتی ہے, گراؤنڈ پہ کام نہیں ہوتا. تو یہ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے لوگ سمجھتے ہیں کہ سیلاب کے آنے کے بعد جو لوکل لیڈرشپ تھی سندھ کی پاکستان پیپلز پارٹی کی, وہ نہ صرف لوگوں کے ساتھ کھڑی رہی بلکہ ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا, ان کو ریکنسٹرکٹ کیا ان کے گھروں کو, اور اس چیز سے ان کو نکالا جس میں ابھی بھی جنوبی پنجاب کے بہت سارے گھر, بہت سارے خاندان, جس میں بلوچستان میں اس وقت بھی اس چیز میں کچھ کرائسس کا سامنا کر رہے ہیں. تو یہ وجہ ہے. اچھا رؤف صدیقی صاحب, یہ بھی ایک صاحب ہیں ایم کیو ایم پاکستان کے, ان کا ذکر کرنا آج کیوں ضروری ہے؟ ان کا ذکر کرنا اس لیے ضروری ہے کہ پری پول ریڈنگ پہ انہوں نے پریس کانفرنس کی اور یہ بتایا کہ اگر ہمیں دھاندلی کر کے, جس طرح ایم کیو ایم ڈبوں میں لاکھوں میں ان کے ووٹ نکلا کرتے تھے, ایک زمانہ تھا, تو اگر ہمیں اس طرح نہ کرنے دیا گیا تو پھر جی ہم نے اگر لوگ ووٹرز جو نکلیں گے وہ حملہ آور ہو جائیں گے پولنگ سٹیشنز پہ, تو ہم ان کو روکیں گے نہیں. تو پہلے سے خبردار کر رہے ہیں وہ کہ کراچی میں اگر ہمیں سیٹیں نہ ملی جتنی سیٹیں تحریک انصاف کو دی تھی پچھلی دفعہ, تو ہم نے پھر وائٹ واش کر دینا ہے, ہم نے پھر کراچی کو جلا دینا ہے, ہم نے کراچی میں وہی ٹارگٹ کلنگ, بوری بند لاشوں کا کلچر ہم نے انٹروڈیوس کروانا ہے, جس کے لیے ہمیں کراچی کا مینڈیٹ چاہیے. کراچی کے بارے میں کئی دفعہ آپ نے بات سنی ہوگی اور ہم بھی دیکھتے ہیں کہ جی کراچی برباد ہو گیا, تباہ ہو گیا. کراچی کی میئرشپ تاریخ میں پہلی بار پیپلز پارٹی کو ملی. اس سے پہلے ہمیشہ یہ یا تو جماعت اسلامی کو مینیج کر دی جاتی تھی یا ایم کیو ایم کو دے دی جاتی تھی. اچھا اب ایم کیو ایم کا بھی کیا سین ہے کہ ایم کیو ایم لندن کے جو امیدوار ہیں ان کو بھی ہراساں کیا جا رہا ہے, ان کو بھی پکڑا جا رہا ہے, ان کو اٹھایا جا رہا ہے, جو بہت کم تعداد میں جو کھڑے ہوئے ہیں کراچی کی سیٹس پہ. باقی جو ایم کیو ایم پاکستان ہے انہیں تمام ریاست کے وسائل اس وقت میسر ہیں اور ان کے لوگ کھلم کھلا دھمکیاں دے رہے ہیں کہ اگر ہمارے ووٹرز چڑھ دوڑے پولنگ والے دن وہ پولنگ سٹیشن پہ انہوں نے اٹیک کر دیا, لوگوں کو جو بھی کرنا شروع کر دیا, وائلنس شروع ہو گیا, تو ہم انہیں نہیں روکیں گے, ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں. ہم پہلے ہی بتا رہے ہیں کہ ہم تو نہیں روکیں گے, ہم نے بتا دیا. تو یہ ایم کیو ایم کا اور جماعت اسلامی اور ان سب پارٹیز کا مائنڈ سیٹ ہے جنہیں سندھی ہمیشہ ریجیکٹ کرتے آئے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ 2018 میں جو تبدیلی پورے ملک میں آئی تھی, سندھ نے تب بھی اس تبدیلی کو ریجیکٹ کیا تھا. تو یقیناً سندھیوں کو پتا ہے کہ ان کے حقوق اور ان کے وسائل کا تحفظ کس طرح بہتر ہو سکتا ہے, بجائے اس کے کہ پنجاب خیبر پختونخوا سے آیا ہوا کوئی شخص بتائے. انشاءاللہ کل ملیں گے نئی ولاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.